बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। इमरान खान साहब से कोई राब्ता हुआ था एस्टेब्लिशमेंट का, जिसकी बिना पर इमरान खान साहब ने 22 अगस्त का जलसा कैंसिल किया। रात को 12 बजे अली अमीन गंडापुर साहब से बात हुई, फिर 3 बजे आजम सवाती साहब को उठाया गया, बैरिस्टर गौहर साहब को उठाया गया, फिर सुबह 7 बजे ये मुलाकात हुई। उस पर आज इस्टेब्लिशमेंट ने रद्दमल दिया। वो रद्दमल आ गया और अपने हिसाब से तो बहुत कैटेगोरिकली क्लियर आया, लेकिन बात इतनी दो जमा दो चार सीधी भी नहीं है। बहरहाल जब ये इस्टेब्लिश हो गया मुकम्मल तौर पर कि इस्टेब्लिशमेंट का एक ताकतवर राब्ता हुआ और हुकूमत की जानिब से फैसिलिटेशन दी गई, और उस दरख्वास्त के बाद कि इमरान खान साहब आप 22 अगस्त का जलसा मुलतवी कर दीजिए, जब ये सारा केस इस्टेब्लिश हो गया, हुकूमत ने भी इस बात की तायद कर दी, हुकूमत के मुशीरान ने भी तायद कर दी कि जनाब ये सब हुआ, कि सारी चीज़ें बताई गई। इवन हुकूमत के मुशीर बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील साहब ने भी कल बता दिया, 2 दिन बाद इस बात का एतराफ़ किया। 2 दिन तक तो बलफ ही मारते रहे ना, हवा मीक बनाते रहे कि हुकूमत ने वज़ीर आला KPK को, ये गवर्नमेंट के मुशीर साहब कह रहे हैं, हुकूमत ने वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर के ज़रिए दरख्वास्त की और हालात की कशीदगी का बताया कि मजहबी जमातों के लोग सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद होंगे, सिक्योरिटी के बड़े मामलात हैं और ये तमाम चीज़ें। और इस मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा, हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा पहले और इस सुप्रीम कोर्ट के इस केस की तारीख बाद में आई थी। तो ये तमाम चीज़ें बता दी उन्होंने, और बताने के बाद कहा कि फिर हमने उन अली अमीन गंडापुर के जरिए पैगाम भेजा था, तो फिर अली अमीन गंडापुर साहब ने गो थ्रू आगे किया और ये तमाम मामला हुआ। हालांकि मुझे उनके इस एक्सक्यूज़ पर बिल्कुल भी यकीन नहीं है, बल्कि रत्ती बराबर भी यकीन नहीं है, क्योंकि मैं उससे ज़्यादा राना सनाउल्लाह साहब की बात पर यकीन करूँगा, क्योंकि एक दिन पहले राना सनाउल्लाह साहब ये कह चुके हैं कि, बल्कि उन्होंने बाकायदा तौर पर इस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारा करके कहा था, टीवी के इंटरव्यू में उन्होंने ये बात बताई थी, शाहजेब खानदादा का प्रोग्राम था, उनके लगता है PTI के राब्ते बहाल हो गए। ऐसे ही नहीं रात के 12 बजे फ़ोन की सहूलत इमरान खान साहब को मैसर आती, ऐसे नहीं सुबह 7 बजे जब जेल के बाहर परिंदा भी पर ना मार सकता हो, उस वक्त इमरान खान साहब की आज़म सवाती के साथ मुलाकात कराई गई हो। तो उन्होंने कहा ये मुलाकातों के बंदोबस्त ऐसे थोड़ी हो जाते हैं, लगता है ये हो, लेकिन इमरान खान साहब को सियासी लोगों से बात करनी चाहिए, जमातों से बात करनी चाहिए, मसाक जमहूरियत करना चाहिए, मसाक मईशत करना चाहिए। एक दिन पहले राना सनाउल्लाह सब कह चुके थे। तो ये वाज़ेह इशारे थे, डॉट्स को अगर आप जोड़ें तो मुझे यूँ जोड़ रहे थे कि वज़ीर आला KPK से इस्टेब्लिशमेंट के किसी बड़े ज़बरदस्त किस्म के तगड़े नुमाइंदे ने जलसा मुलतवी करने की दरख्वास्त की होगी, हालात बताए होंगे, हालात की संगीनी का बताया होगा, और ऊपर से रही सही कसर इमरान खान साहब की वो कातलाना मुस्कुराहट कल की पेशी के दौरान, जब साफ़ी ने ये पूछा कि रात को 12 बजे आपको किसने मोबाइल दिया, किसने आपके राब्ते करवाए, सुबह 7 बजे आज़म सवाती साहब की मुलाकात किस तरह हुई, क्या हुआ, तो उन्होंने मुस्कुरा के कहा कि नहीं, इस पर बात ना ही की जाए तो बेहतर है। तो वो जो कातलाना मुस्कुराहट है ना, उसने बहुत सी सोचों को दावत देती है। जब इतनी ज़्यादा सोची होगी तो फिर हर बंदा अपना सवाल तो हो, राना सनाउल्लाह ने भी कह दिया तो लगता है इस्टेब्लिशमेंट के राब्ते बहाल हो गए और ये सब चीज़ें ना। तब सिविल ISPR एक्टिव हुए, मैं कामरान शाहिद साहब की बात कर रहा हूँ, उनको मैदान में उतरना पड़ा, लेकिन और उतरना भी लंदन से पड़ा, वो इस वक्त खुद लंदन में बैठे हैं, मगर वो ये कह रहे हैं, उनका दावा ये है, वो कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट के एक निहायत मोतबर ज़राए ने मुझे बताया है, इस्टेब्लिशमेंट के मोतबर ज़राए ने मुझे बताया है, इससे पहले इस्टेब्लिशमेंट का एक मोतबर ज़राए ये भी बता चुका था कि इमरान खान साहब होते कौन हैं, फैज़ हमीद साहब का ओपन ट्रायल की डिमांड करने वाले। तो वो कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के एक मोतबर ज़राए ने मुझे बताया कि ना तो उनके यानी इस्टेब्लिशमेंट के और इमरान खान के दरमियान जलसा या किसी मामले पर कोई पैगाम भेजा गया है कि जलसा कैंसिल कर दो, या कोई और चीज़ पर पैगाम भी नहीं भेजा गया, ना ही किसी किस्म का कोई राब्ता हुआ है। और वो कहते हैं इस मोतबर ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फेस सेविंग चाहती है। किस बिना पर? क्योंकि उनके पास जलसा करने की सलाहियत नहीं है। मेरा ख्याल है गुदगुदी कर दी जाए इस पे, मुझे तो हंसी भी नहीं आ रही इस एक्सक्यूज़ पे। जलसा करने की सलाहियत नहीं है, पार्टी में ग्रुपिंग है। अच्छा, इमरान खान का आपको लेके, जलसे को लेके पार्टी में ग्रुपिंग, अनबिलीवेबल। लेकिन बहरहाल मेरा ख्याल है वो एक दिन पहले वो जो अलीमा खान साहबा, वो पॉलिटिकल खातून है नहीं, उनकी जो ट्विटर स्पेस पे जो गुफ्तगू थी, शायद उसकी वजह से उनको ऐसा लग रहा। तो उन्होंने कहा सलाहियत नहीं और पार्टी में ग्रुपिंग है। सुबह 7 बजे आज़म सवाती से इमरान खान की मुलाकात उनका ज़ाती फैसला था, एस्टेब्लिशमेंट का इसमें कोई ताल्लुक नहीं है। और जब पूछा उन कामरान शाहिद साहब ने कि जी साथियों से बात करते हुए इमरान खान साहब मुस्कराए थे और जवाब नहीं दिया था कि एस्टेब्लिशमेंट से कोई रब्ता हुआ या नहीं हुआ, तो वो जो एस्टेब्लिशमेंट के मोतबर ज़राए उन्होंने उस मुस्कुराहट पे बोला है कि ये ब्लफ, स्माइल ऑफ ब्लफ थी, और इसको स्माइल ऑफ ब्लफ करार दिया।
تاکہ یہ امپریشن آ سکے کہ عمران خان صاحب کا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ ہوا. بھائی وہ اسماعیل نے نا معتبر ذرائع کو ایکٹیو کیا کامران شاہد صاحب کے ذریعے، مگر ایسا نہیں ہے. ان ذرائع نے کہا ہمارا کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہوا. ٹھیک، لیکن اب آپ اندازہ لگا لیں کہ چیزیں کس حد تک کلیریفیکیشن مانگ رہی ہیں اور وہ دی بھی جا رہی ہیں. حالات و واقعات کو دیکھیں تو میرے پاس خبر ہے 27 اگست کا جو جلسہ ہے لاہور کا پاکستان تحریک انصاف کا، جس کی اناؤنسمنٹ بھی کر چکے، جس کی اجازت عدالت نے بھی دی ہے اور انتظامیہ نے عدالت کے سامنے یہ لکھ کے دیا ہے کہ ہم 27 اگست کو جلسے کی اجازت دیں گے. میرے پاس خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 27 اگست کا یہ جلسہ ملتوی کرنے جا رہی ہے. چاہے اس کے اعظم سواتی صاحب سے جب ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کی، انہوں نے کہا تھا کہ 27 اگست کا جلسہ لاہور کا ایسے ہی ہوگا اور 8 ستمبر کو اسلام آباد میں ہوگا. لیکن یہ خبریں ہیں، اس کی کچھ وجہ بھی بتائی جا رہی ہے. ایک تو دفعہ 144 وہ ہے، دوسرا جتنی بھی پنجاب کی قیادت ہے نا وہ تمام کی تمام روپوش ہے. اور کے پی کے کی تو بات کچھ اور ہے، وہاں کی قیادت ہی اپنی ہے، تو جہاں جس طرح مرضی جلسہ کر لیں. یہاں حماد اظہر روپوش ہیں، میاں اسلم اقبال روپوش ہیں. ایون جو لاہور میں جلسہ، ان تو لاہور کے جو صدر ہیں میاں امتیاز، وہ بھی گرفتار ہیں. تو بھائی یہ ہے ابھی خیر باقاعدہ اس کی اناؤنسمنٹ آنی ہے، اناؤنسمنٹ کے بعد ہی کارکن اس پر رد عمل دیں گے. پہلے اتنا آسان نہیں ہوگا. دفعہ 144 اور ساری صوبے کی قیادت کا روپوش ہونا، کچھ جیل میں ہونا، کچھ کا روپوش ہونا، اس کے بعد یہ جلسہ ہونا. بہرحال یہ خبریں اس وقت چل رہی ہیں. ادھر ایک اور بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ جو 28 تاریخ کو جو جوائنٹ سیشن، ایک تو پیر کو سیشن ہے قومی اسمبلی کا، 28 تاریخ کو جو جوائنٹ سیشن ہے اس میں کوئی آئینی ترمیم کی جا سکتی ہے. باتیں ساری چل رہی ہیں، حالانکہ 2/3 میجورٹی ریکوائرڈ نہیں ہے. تو آئینی ماہرین اس پہ مزید کلیئر ہوئے ہیں، میری بھی ایک دو سے بات ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں کسی بھی آئینی ترمیم کے لیے ایک تو 2/3 میجورٹی ریکوائرڈ ہے، اور مشترکہ اجلاس میں آئینی ترمیم منظور نہیں ہو سکتی. قومی اسمبلی کا علیحدہ ایک اجلاس ہوگا، اس کے بعد اس پہ ڈیبیٹ ہوگی، منظور ہوگا، اس کے بعد ایوان بالا یعنی سینٹ میں بھی 2/3 میجورٹی کی اکثریت سے ہی اس کا پاس ہونا ضروری ہے. یہاں یہ چیزیں ہیں، اور تبھی جا کے نئی قانون سازی کی تکمیل ہو سکتی ہے. دوسری خبر یہ ہے کہ نئی قانون سازی کے حوالے سے آپ کو پتا ہے مخصوص نشستوں کا فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا ہوا، اس پر بھی تفصیلی فیصلہ آیا نہیں ہے. یعنی وہ کہا جا رہا ہے کہ شاید 25 اکتوبر تک کچھ ججز ہیں، 8 ججز جنہوں نے فیصلہ دیا، ان میں سے 3 ججز کہہ رہے ہیں کہ 25 اکتوبر تک اس فیصلے کی تفصیل سے آگاہ کر دیا جائے. 25 اکتوبر یعنی ستمبر کا پورا مہینہ، کوئی تفصیل ایک لمبی لکھنی ہے. جو بیچ میں ایکسکیوزز اتنے آ گئے نا، پارلیمان کی طرف سے، سیاسی جماعتوں کی طرف سے، الیکشن کمیشن کی طرف سے، اور پھر درخواستیں اور یہ تمام چیزیں اتنا کچھ آ گئی، قانون سازی ہو گئی اس کے بعد اس فیصلے کے اوپر، یہ تمام چیزیں. تو یہ کہا جا رہا ہے. تو اب جو قانون سازی ہے جس سے متعلق ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، میں نے کہا میرے پاس خبر ہے تو میں آپ کو بتا دوں، وہ قانون سازی یہ ہے کہ کوئی آئینی عدالت علیحدہ سے بنا دی جائے. ایسی عدالت جو صرف آئینی معاملات کی تشریح کر سکے، آئین کی تشریح کر سکے، وہ ہو. اور 3 یا 5 ججز اس پہ علیحدہ سے ہوں. وہ ججز کا حاضر سروس ہوں، یہ ریٹائرڈ ججز لا کے لگا دیں، یہ ڈاگ ججز لا کے دکھا دیں. تو اس وقت تو سارا معاملہ آئین کی تشریح کا، باقی کوئی معاملہ اس وقت نہیں پھنسا ہوا. تو اور باقی جتنی سپریم کورٹ ہے وہ دیگر جتنے معاملات ہیں ان کو لیا جائے. پلی یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں بہت زیادہ کیسز ہو چکے ہیں، ان کیسز کا جو لوڈ ہے وہ کم کرنا ہے، تو اس کے لیے آئینی معاملات کے لیے عدالت علیحدہ بنا دی جائے. اب یہ 3 ججز کون ہوں گے، اس کی سربراہی کون ہوگی، 3 سے 5 ججز قاضی فائزہ صاحب کو نہ دے دیا جائے. مختلف یہ چیزیں چل رہی ہیں، کیونکہ ابھی تک حکومت نے اپنے اتحادیوں تک کو نہیں بتایا، شاید پیپلز پارٹی کو بتایا جو ابھی بالکل زبان سیے ہوئے بیٹھی ہوئی ہے. لیکن یہاں یہ چل رہا ہے، اور ریٹائرڈ ججز یا ڈاگ ججز بٹھا کے اپنی مرضی کے فیصلے کرائے جا سکتے. تو حکومت کی کوئی نیت اتنی عمدہ نہیں ہے ٹھیک ہے اس قانون سازی سے متعلق. یہاں یہ چیز ہے. یہ خبر ہے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا جہاز پاکستان کی فضائی حدود کو اس نے 40 منٹ تک استعمال کیا. پولینڈ سے وہ واپس آ رہے تھے. اب ڈیفینیٹلی سول ایویشن سے اجازت لی ہوگی، وہ بھی کلیئر نہیں ہے کہ کس لیول کی اجازت تھی، کوئی یہ چھوٹی بات نہیں ہے. اور نریندر مودی نے پاکستان کی فضاؤں کو استعمال کیا دلی واپسی کے اوپر، پولینڈ سے واپسی پر. یہاں یہ چیز ہے. اور ایک اور خبر ہے کہ عمران خان صاحب کا اڈیالہ جیل میں ذاتی معالجین جو ہیں شوکت خانت، انہوں نے ان کا چیک اپ کیا. کیا نکلا یہ تو بھی بعد میں پتہ چلے گا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد